Bismillahirrahmanirrahim. This is मोहम्मद अनवर, रजिस्टर्ड नर्स ऑफिसर एंड डायरेक्टर ऑफ अनवर नर्सिंग कोचिंग एकेडमी। आज हम डिस्कस करेंगे सेमेस्टर 5 ईयर 3। उसके सब्जेक्ट के बारे में एक शॉर्ट ओवरव्यू देंगे क्योंकि अभी जो फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं रिसेंटली उसने एग्ज़ाम दी है और उसकी जो फिफ्थ सेमेस्टर की क्लासेस है वो अभी स्टार्ट होंगी। सो हम एक शॉर्ट ओवरव्यू देंगे अबाउट द फिफ्थ सेमेस्टर की फिफ्थ सेमेस्टर में हमारे पास टोटल कितने बुक्स हैं, इसमें कितने यूनिट्स है, कितने क्रेडिट हावर की है आप लोगों की फिफ्थ सेमेस्टर, और हम इसको किस तरह कवर करेंगे। तो सबसे पहले जो सेमेस्टर फिफ्थ है इसमें टोटल जो सब्जेक्ट हैं वो 4 सब्जेक्ट हैं। अगर हम इसकी क्रेडिट हावर की बात करें तो टोटल जो क्रेडिट हावर है वो 18 है। जो सब्जेक्ट नंबर 1 है दिस इज़ पीडियाट्रिक हेल्थ नर्सिंग, जो बहुत ज़्यादा लेंथी सब्जेक्ट है। उसकी अगर हम क्रेडिट हावर की बात करें तो 7 क्रेडिट हावर है, जिसमें 3 क्रेडिट हावर हमारे पास थ्योरी है, 3 क्रेडिट हावर इसकी क्लिनिकल है, 1 क्रेडिट हावर जो है उसकी स्केल लैब है। इसी तरह अगर हम कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग 2 की बात करें तो ये टोटल 6 क्रेडिट हावर हैं। इसमें 2.5 जो है थ्योरी है, 2.5 क्लिनिकल है और 1 क्रेडिट हावर जो है ये स्केल है। इस तरह अगर टीचिंग लर्निंग प्रिंसिपल एंड प्रैक्टिस की बात की जाए तो टोटल ये 3 क्रेडिट हावर है जो कि थ्योरी है। इसी तरह इंग्लिश 4 ये भी 2 क्रेडिट हावर है, तो टोटल हमारे पास 18 क्रेडिट हावर बन जाते हैं। इसमें अगर हम बात करें पीडियाट्रिक नर्सिंग की तो पीडियाट्रिक नर्सिंग ये बहुत ज़्यादा लेंथी सब्जेक्ट है एज़ कम्पेयर टू जो बाकी सब्जेक्ट है उसकी अगर हम बात करें तो ये काफ़ी लेंथी है। जिसमें हम क्या क्या कवर करेंगे, कौन कौन से टॉपिक को हम कवर करेंगे, इसका अगर कवर से देखा जाए तो ये तकरीबन 20 प्लस यूनिट बन जाते हैं, जिसमें पीडियाट्रिक नर्सिंग की पर्सपेक्टिव के बारे में आपको बताया जाएगा, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के बारे में, जो चिल्ड्रन की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है उसके बारे में बताया जाएगा, फार्माकोलॉजिकल केयर जो है या एस्पेक्ट वाइल डीलिंग विद द पीडियाट्रिक पेशेंट। इस तरह कम्युनिकेशन जो थेरेपेटिक और नॉन थेरेपेटिक कम्युनिकेशन है उसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। हेल्थ प्रमोशन अपॉन न्यू बॉर्न्स इन अ फैमिली फ्राम द ग्लोबल एंड पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव के बारे में आपको बताया जाएगा। नर्सिंग केयर जो एस्पेक्ट ऑफ हाई रिस्क न्यू बॉर्न के बारे में आपको बताया जाएगा। केयर ऑफ चाइल्ड फैमिली ड्यूरिंग हॉस्पिटलाइजेशन के बारे में आपको बताया जाएगा, और कॉमन हेल्थ प्रॉब्लम इन पाकिस्तानी चिल्ड्रन उसके बारे में, और उसको हम किस तरह उसकी नर्सिंग मैनेजमेंट कर सकते हैं उसके बारे में बताया जाएगा। कंजेनाइटल जितने भी डिफेक्ट हैं खुसूसन जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम की है उसके बारे में आपको बताया जाएगा। इसके अलावा जो है डिसफंक्शन ऑफ द जीआईटी जो है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल डिसफंक्शन के बारे में जो बच्चों में ज़्यादातर होते हैं उसके बारे में आपको बताया जाएगा। इसके अलावा यूरिनरी सिस्टम, रिप्रोडक्टिव सिस्टम, फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट्स इम्बैलेंस, इसके अलावा रेस्पिरेटरी डिस्फंक्शन के बारे में बताया जाएगा, मस्कुलोस्केलेटल डिस्फंक्शन के बारे में बताया जाएगा। इसके अलावा न्यूरोमस्कुलर सिस्टम के बारे में, कॉग्निटिव या सेंसरी जो डिस्फंक्शन है उसके बारे में बताया जाएगा, सेरेब्रल डिस्फंक्शन के बारे में, या जो पीडियाट्रिक ऑन्कोलॉजी है उसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। जितने भी ब्लड डिसऑर्डर है उसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। एंडोक्राइन जो डिस्फंक्शन है खुसूसन जो पीडियाट्रिक क्लाइंट्स है उसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। तो ये काफ़ी लेंथी मतलब सब्जेक्ट है, तो उसके लिए अपनी ज़्यादा टाइम निकालना होगा, और इसमें जितने भी इम्पोर्टेंट्स लेक्चर हैं उसमें से कुछ हम अपलोड कर चुके हैं ऑलरेडी चैनल पे, और बाकी हम इंशाल्लाह जल्द जो है अपलोड करेंगे पीडियाट्रिक नर्सिंग के। इसी तरह अगर हम कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग की बात करें तो कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग ये अगेन अगर हम बात करें तो ये बहुत काफ़ी लेंथी सब्जेक्ट है लाइक पीडियाट्रिक नर्सिंग, लेकिन इसमें जो है हम ज़्यादातर अपलोड कर चुके हैं, मतलब जो कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग है टू उसको हम अपलोड कर चुके हैं, ठीक है। उसमें मतलब चैनल पे सारे लेक्चर अवेलेबल है, A to Z जितनी भी लेक्चर है वो सारे उसमें अवेलेबल हैं। हालांकि काफ़ी मुश्किल टॉपिक है एज़ कम्पेयर टू अदर, ठीक है। तो कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में हमारे पास जो टोटल यूनिट है, एक है इंट्रोडक्शन टू द जितने हमारे पास ट्रॉपिकल एंड कम्युनिकेबल नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है उसके बारे में, लाइक ट्यूबरकुलोसिस, डिप्टीरिया, ये जितनी भी डिजीज़ है। यूनिट 2 में फिर डिसऑर्डर जो है मतलब ड्रॉपलेट इन्फेक्शन या मतलब वो डिसऑर्डर जो डायरेक्टली कांटेक्ट या
مطلب انڈائریکٹ کانٹیکٹ کے تھرو ایک پرسن سے دوسرے پرسن کو لگ جاتے ہیں، مطلب انفیکشن ڈیزیز کے بارے میں ہم ڈسکس کریں گے۔ اسی طرح ہمارے پاس یہ ٹوٹل 5 یونٹ ہیں، ایک ایک یونٹ کو ہم ڈسکس کریں گے اس میں، لیکن اس کی جو جتنی بھی لیکچر ہے وہ آلریڈی چینل پہ اویلیبل ہے، تو آپ پلے لسٹ میں جا کے 5 سیمیسٹر کو آپ سرچ کریں، وہاں پہ جو کمیونٹی ہیلتھ نرسنگ 2 ہے اس کے سارے لیکچر آپ کو مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ہے ٹی ایل پی یعنی ٹیچنگ لرننگ پرنسپل یا ٹیچنگ لرننگ پریکٹس 2 کریڈٹ ہاور ہے یہ، اور اس کی بھی گڈ نیوز یہ ہے کہ اس کی جتنی بھی لیکچر ہیں وہ یوٹیوب چینل پہ اویلیبل ہیں، ہم آلریڈی اس کو اپلوڈ کر چکے ہیں۔ یونٹ نمبر 1 میں ریفلیکٹیو رائٹنگ اور کریٹیکل تھنکنگ ہے، 2 میں جو ہے اسٹیج ان لرننگ فزیکل انوائرمنٹ اینڈ ویل بینگ، یونٹ نمبر 3 میں لرننگ سائیکل ہے، یونٹ نمبر 4 میں لرننگ تھیوریز ہے، یونٹ نمبر 5 میں ہیلتھ ایجوکیشن اور ہیلتھ پروموشن ہے، یونٹ نمبر 6 میں نیڈ اسیسمنٹ ہے، یونٹ نمبر 7 میں رائٹنگ آبجیکٹیو، یونٹ نمبر 8 میں لیسن پلان ہے، اور یہ ساری جتنی بھی یونٹ ہے اس کے لیکچر آلریڈی یوٹیوب چینل پہ اپلوڈڈ ہے، تو آپ وہاں پلے لسٹ پہ جا کے جو 5 سیمیسٹر ہے اس کو سرچ کریں، وہاں پہ آپ ٹیچنگ لرننگ پریکٹس اینڈ پرنسپل جو ہے وہاں سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ہے نیکسٹ سبجیکٹ جو انگلش کی ہے۔ انگلش میں بھی کچھ ایسے ہیں جو آلریڈی ہم اپلوڈ کر چکے ہیں چینل پہ، کچھ سبجیکٹ کو ہم اپلوڈ کر چکے ہیں، اور کچھ سبجیکٹ ایسے ہیں جو اسٹل اس کو اپلوڈنگ کی ضرورت ہے، ہم اس کو اپلوڈ کریں گے۔ تو مطلب یہ ٹوٹل 4 سبجیکٹ ہیں، جس میں ٹی ایل پی ہے، سی ایچ این ہے، اور پیڈیاٹرک ہیلتھ نرسنگ ہے، اور انگلش ہے۔ تو اس میں جو مطلب کمیونٹی ہیلتھ نرسنگ ہے اور ٹی ایل پی، اس کے سارے جتنے بھی مطلب یونٹس ہے اس کے لیکچر اویلیبل ہیں یوٹیوب پہ، اور انگلش اور پیڈیاٹرک نرسنگ کی کچھ لیکچر ہم آلریڈی اپلوڈ کر چکے ہیں، اور کچھ ہم جلد جو ہے آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ کریں گے۔ پیڈیاٹرک ہیلتھ نرسنگ کی جو بکس ہیں وہ آلموسٹ ریڈی ہے، اس کو بھی ہم نے لکھ دیا ہے، تو جیسے وہ کمپلیٹ ہو جائیں گے پھر آپ لوگوں کے ساتھ اس کے جو کانٹیکٹ نمبر ہے شیئر کی جائیں گے، اور اس کی ہارڈ کاپی آپ کو مل جائیں گے، جو کافی ایزی وے سے ہم نے کوشش کی ہے کہ آسان طریقے سے آپ کو سمجھایا جائے تاکہ آپ لوگوں کے جو کانسیپٹ ہے وہ کلیئر ہوں۔ تو ایٹ واز اے شارٹ اوور ویو اباؤٹ دا 5 سیمیسٹر کی 5 سیمیسٹر میں ہمارے پاس ٹوٹل کتنے سبجیکٹ ہیں اور اس سبجیکٹ کو ہم کس طرح کور کریں گے۔ تو کمپلیٹلی 4 سبجیکٹ ہیں ہمارے پاس: پیڈیاٹرک ہیلتھ نرسنگ، کمیونٹی ہیلتھ نرسنگ 2، اور ٹی ایل پی اینڈ انگلش۔ تو ٹی ایل پی اور کمیونٹی ہیلتھ نرسنگ 2 کی جو لیکچر ہے وہ سارے لیکچر اپلوڈڈ ہیں۔ انگلش کی کچھ لیکچر اپلوڈڈ ہے، اور کچھ لیکچر جو ہے یہ پیڈیاٹرک ہیلتھ نرسنگ کے اپلوڈڈ ہے، باقی جو ریمیننگ لیکچر ہے اس کو ہم جتنا جلدی ہو سکے ہم اس کو اپلوڈ کریں گے۔ So it was a short overview about the 5th semester. If you have any confusion, اگر آپ کی کوئی question ہے, so you can ask me on the comment section. I will try to give the answer. So thank you so much for listening me. If you have any suggestion or comments, you can ask me. اور ہم جو آپ کے پازیٹیو سجیشن ہے اس کے اوپر ہم کام کریں گے، ہم اپنے لیکچر کو اور بھی مزید آپ لوگوں کے لیے اس کی جو کوالٹی ہے اس کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے، بٹ without your help, without your suggestion, without your feedback, it will not be possible for us، کیونکہ آپ لوگ ہی ہمیں بتائیں گے کہ کہاں پہ امپرومنٹ کی ضرورت ہے تاکہ ہم وہاں پہ امپرومنٹ کر لیں۔ تھینک یو سو مچ فار لسننگ می، تھینکس ان ایڈوانس۔